बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। नईम हबीबुल्लाह, आपका मुतालिब पाकिस्तान का टीचर। प्यारे बच्चों, हमारा आज का मौजू है पाकिस्तान की बंदरगाहों और खुशबूदियों की अहमियत। प्यारे बच्चों, आज दुनिया इतनी तरक्की करने के बावजूद इस काबिल नहीं है कि दुनिया का कोई मुल्क भी अपनी ज़रूरत की तमाम चीज़ें खुद पैदा कर सके या उसके पास इतने वसाइल हों कि वो अपनी तमाम ज़रूरियात अपने कौमी वसाइल से पूरी कर सके। इस वजह से जो बैनुल-अक़वामी तिजारत है वो वजूद में आती है, यानी तमाम ममालिक अपनी ज़रूरत की कुछ चीज़ें खुद बनाते हैं और बाकी अपनी ज़रूरत की चीज़ें दुनिया के दीगर ममालिक से मंगवाते हैं, और इसी तरीके से जो चीज़ें उनके ममालिक में ज़्यादा पैदा होती हैं वो दूसरे मुल्कों को फराहम करते हैं। इससे बैनुल-अक़वामी तिजारत जो है वो होती है। जब हम तिजारत की बात करते हैं और ख़ास तौर पर बैनुल-अक़वामी तिजारत की बात करते हैं तो उसमें जो बंदरगाहें हैं वो बड़ी अहमियत की हामिल हैं, क्योंकि दुनिया में जदीद ज़राए आमदोरफ्त होने के बावजूद जो तिजारत का सबसे बड़ा ज़रिया है वो समंदर है, बहरी जहाज़ है। आज भी जो तिजारत है एक मुल्क से दूसरे मुल्क में, उसमें ज़्यादातर जो सामान है वो बहरी जहाज़ों के ज़रिए एक से दूसरे मुल्क ले जाया जाता है। तो इसलिए किसी भी मुल्क की मीशत के अंदर जो बंदरगाहें हैं वो बड़ी अहमियत की हामिल हैं। जिन ममालिक के पास अपने समंदर हैं और साहिल हैं वो बैनुल-अक़वामी तिजारत करने के हवाले से हमेशा फ़ायदे में रहते हैं, और वो ममालिक जिनके पास अपना साहिल और बंदरगाह नहीं है उनको बैनुल-अक़वामी तिजारत के हवाले से बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ता है। प्यारे बच्चों, जैसे कि मैंने पहले कहा कि जो बैनुल-अक़वामी तिजारत है उसके लिए जो बंदरगाह है वो बड़ी अहमियत की हामिल है, और जब हम ख़ास तौर पर पाकिस्तान की बात करते हैं तो अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को एक बहुत बड़ा साहिल और बेशुमार बंदरगाहें जो है उससे नवाजा है। जब हम पाकिस्तान की अहम बंदरगाहों का जिक्र करते हैं तो उसमें से जो सबसे पहली बंदरगाह और सबसे पुरानी बंदरगाह है वो कराची की बंदरगाह है। इस बंदरगाह के ज़रिए पाकिस्तान तमाम बरआज़मों यानी एशिया, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप और अमेरिका, उन तमाम बरआज़मों के साथ मिला हुआ है, और इस बंदरगाह के ज़रिए पाकिस्तान की तिजारत जो है वो इन तमाम बरआज़मों से होती है। इसके अलावा मशरिक़ को मगरिब से मिलाने का ज़रिया भी पाकिस्तान का ये साहिल और ये बंदरगाह बनती है। अगर हम कराची की बंदरगाह का जायज़ा लें तो यहाँ पर हर किस्म का सामान तिजारत लाया भी ले जाता है और ले जाया भी जाता है। इसके अलावा पाकिस्तान की ज़रूरत के लिए जो तेल है वो भी ऑयल टैंकर्स के ज़रिए इसी बंदरगाह के ज़रिए पाकिस्तान में उसको लाया जाता है। प्यारे बच्चों, उसके बाद दूसरी अहम जो बंदरगाह है वो बिन कासिम बंदरगाह है। ये भी कराची के मशरिक में मौजूद है, और ये बंदरगाह जो है ये पाकिस्तान स्टील मिल के करीब है। तो स्टील मिल की ज़रूरियात के लिए जो खाम माल चाहिए होता है या दीगर जो बड़े कारखाने हैं उनके लिए जो खाम माल होता है वो इस बंदरगाह के ज़रिए उन कारखानों तक जो है वो पहुँचाया जाता है। इब्तदा में यहाँ पर 8 बर्थ बनाई गई थी। बर्थ मीन जहाँ पर जहाज़ आकर ठहरते हैं और वहाँ से उन पे सामान लादा भी जाता है और उतारा भी जाता है। प्यारे बच्चों, तीसरी अहम बंदरगाह ग्वादर की बंदरगाह जो बलूचिस्तान में मौजूद है, और इस बंदरगाह को पाकिस्तान ने चीन के ताउन से तमीर किया है। सी पैक के मंसूबे के बाद इस बंदरगाह की अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। सी पैक का जो मंसूबा है वो दुनिया के बेशुमार ममालिक को तिजारत के एक रूट के ज़रिए आपस में मिलाने का एक मंसूबा है। अगर सी पैक का ये मंसूबा अपने तयशुदा अहदाफ के मुताबिक मुकम्मल होता है तो इस बंदरगाह के ज़रिए पाकिस्तान को बेशुमार फ़वायदे हासिल होंगे। यानी इस रस्ते से ना सिर्फ पाकिस्तान का सामान तजारत बैरून मुल्क ले जाया जा सकेगा, बल्कि सी पैक से मुल्हिका जो ममालिक हैं उनका सामान तजारत भी इसी बंदरगाह के ज़रिए दुनिया के दीगर ममालिक के अंदर ले जाया भी जा सकेगा और वहाँ से लाया भी जा सकेगा।
اس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ مستقبل میں جو گوادر کی بندرگاہ ہے اس کی اہمیت پاکستان کے لیے کیا ہو سکتی ہے، کہ یعنی جب یہ منصوبہ فنکشنل ہوگا تو اس کے نتیجے میں پاکستان کو کثیر مقدار میں منافع حاصل ہوگا۔ پیارے بچوں، ہم نے سمندر کی بات کی، بندرگاہوں کی بات کی اور سامان تجارت کی بات کی۔ جب ہم بندرگاہوں اور سامان تجارت کی بات کرتے ہیں تو ایسے میں بحری جہازوں کا ذکر کرنا اور اس کے حوالے سے ان کی اہمیت پر بات کرنا بہت ضروری عمل ہے، کیونکہ جو سامان تجارت ہے وہ بیرون ملک لے جانا ہو یا وہاں سے لانا ہو وہ بحری جہازوں کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ پاکستان میں حکومت پاکستان نے بحری جہازوں کے اس پورے آپریشن کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک ادارہ پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن کے نام سے قائم کیا ہے۔ اس ادارے کے پاس 50 سے زیادہ بحری جہاز ہیں جو پاکستان کا سامان تجارت پاکستان سے دنیا کے دوسرے ممالک کے اندر لے کر جاتے بھی ہیں اور وہاں سے پاکستان میں لاتے بھی ہیں۔ یوں کثیر مقدار میں جو ہے وہ پاکستان زر مبادلہ جو ہے وہ کماتا ہے۔ پیارے بچوں، اس سوال کے پہلے حصے میں ہم نے پاکستان کی جو بندرگاہیں ہیں ان کے اوپر بات کی، ان کی اہمیت پہ بات کی اور ان کے ذریعے پاکستان کو کیا فوائد حاصل ہوتے ہیں اور پاکستان ان کے ذریعے کن کن ممالک کے ساتھ تجارت کرتا ہے، ہم نے ان پہ بات کی۔ اب ہم سوال کے دوسرے حصے کی طرف بڑھتے ہیں، یعنی ہم خشک کی بات کرتے ہیں۔ خشک ساحل سمندر پر موجود جو بندرگاہیں ہیں ان تک تمام تاجروں کی رسائی آسانی سے نہیں ہو پاتی، کیونکہ جو ساحل ہیں وہ ملک کے ایک خاص حصے میں موجود ہیں، جبکہ جو تاجر ہیں، جو فیکٹریاں ہیں وہ پورے ملک میں پھیلی ہوئی ہیں۔ تاجروں کو بین الاقوامی تجارت کی سہولت دینے کے لیے پورے ملک میں خشک کا ایک نظام بنایا گیا۔ خشک میں وہ تمام سہولیات تاجروں کو مہیا کی جاتی ہیں جو ایک بندرگاہ پر ایک تاجر کو میسر ہوتی ہے۔ اس سے تاجر کو یہ سہولت میسر آتی ہے کہ وہ بندرگاہ پر جائے بغیر اپنا سامان تجارت بیرون ملک بھیج بھی سکتا ہے اور اپنا سامان جو مختلف ممالک سے اس کے پاس آ رہا ہوتا ہے وہ اس کو وصول بھی کر لیتا ہے۔ اس میں اسے بہت زیادہ سہولت میسر آتی ہے کہ یعنی اس کو کراچی، گوادر یا بن قاسم کی بندرگاہ کے بجائے اس کے قریبی علاقے کے اندر جو موجود خشک گودی ہے وہاں پر وہ اپنا سامان تجارت منگوا بھی سکتا ہے اور وہیں سے وہ بیرون ملک کے لیے بک بھی کروا سکتا ہے۔ تو اس سے نہ صرف تاجر کا ٹائم بچتا ہے اور اس کا سامان تجارت کم وقت میں ایک سے دوسری جگہ منتقل ہو جاتا ہے۔ خشک کا جو منصوبہ ہے یہ 1967 میں وفاقی وزارت صنعت نے یہ منصوبہ حکومت پاکستان کے سامنے رکھا اور حکومت پاکستان نے اس کو منظور کیا۔ اس حوالے سے جو سب سے پہلے خشک قائم کی گئی وہ لاہور میں 1973 میں قائم کی گئی۔ اس کے بعد کراچی میں 1974 میں ایک اور خشک قائم کی گئی اور اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کوئٹہ میں 1984 میں، پشاور میں 1986 اور ملتان میں 1988 میں اور راول پنڈی میں 1990 میں یہ خشک قائم کی گئی۔ پیارے بچوں، اس کے علاوہ نجی شعبے میں بھی کچھ خشک قائم کی گئیں، جیسا کہ سیالکوٹ اور فیصل آباد ہے۔ سیالکوٹ کا نام جیسے ہی ہمارے ذہن میں آتا ہے تو کیا تصور آتا ہے کہ سیالکوٹ پاکستان میں اور بیرون ملک میں کھیلوں کے سامان کے حوالے سے بڑا مشہور ہے اور کھیلوں کے اس سامان کی تجارت کے لیے خشک کا سیالکوٹ میں ہونا تاجروں کے لیے بہت سود مند ہے۔ تو اس حوالے سے جو تاجر تھے انہوں نے اپنی اس سہولت کو حاصل کرنے کے لیے 1984 میں سیالکوٹ میں نجی شعبے میں ایک خشک قائم کی۔ اسی طریقے سے جب ہم فیصل آباد کا ذکر کرتے ہیں تو فیصل آباد کا شہر جو ہے وہ کپڑے یعنی ٹیکسٹائل کی مصنوعات کے حوالے سے نہ صرف پاکستان بلکہ پوری دنیا میں مشہور ہے۔ تو اسی حوالے سے جو ٹیکسٹائل کی مصنوعات ہیں ان کو بیرون ملک بروقت پہنچانے اور وہاں سے آنے والے سامان کو وصول کرنے کے لیے یہاں پر بھی نجی شعبے میں 1994 میں ایک خشک قائم کی گئی۔ پیارے بچوں،
آج کے اس سوال میں ہم نے بندرگاہوں اور خوشبودیوں پر بڑی تفصیل سے گفتگو کی۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو لیکچر کو پوری توجہ سے سنا ہوگا اور اب آپ کو اس سوال کو یاد کرنے میں کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی۔ اگلے سوال تک کے لیے خدا حافظ۔